बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा सोशल मीडिया देख रहे हैं। इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस के बाहर मौजूद हूं। वजह क्या है? वजह है मौलाना ने हुकूमत को लंबा डाल दिया। हुकूमत लेट गई, कोई रास्ता नहीं बचा। क्यों? वजह तो आप सबको मालूम है कि अगर मौलाना इमरान खान के पास चला जाता डयाला में, जिस तरह उसने दावत दी थी, महमूद खान अचकज़ई साहब चले जाते और ये फासले बढ़ते चले जाते और मौलाना भी मूव करता, और मौलाना ने जो पहले और हम हाफिज़ अब्दुल्ला साहब ने कहा था कि हमें पीटीआई ना समझना, हम आएंगे तो आपको लग पता जाएगा, वो सब कुछ अब साबित हुआ। और ज़रा ये बता रहे हैं, यहाँ हम खड़े थे तो ज़ाहिर है यहाँ बहुत सी शख्सियात आती जाती रहती हैं, और कोई शख्सियात जो है वो इस इजलास में भी गई जो वज़ीर आज़म के साथ मौलाना फजल रहमान साहब का एक अहम मीटिंग थी, और उसमें यहाँ से कुछ ऐसी हरकत व सकनात हमें समझ आ रही होती है कि ये क्या हो रहा है, वो भी हुई। और होने के बाद मसला हल हो गया। अब हुकूमत सोमवार या मंगल तक नोटिफिकेशन जारी कर देगी मदारस की रजिस्ट्रेशन का। लेकिन इसमें ख़बर क्या निकली? दो खबरें। एक खबर ये, आसिफ अली जरदारी साहब को ठींगा दिखा दिया गया, 8 एतराज़ात उनके मुस्तरद कर दिए गए, बावजूद इसके कि पीपल्स पार्टी के अरकान वहाँ पे सीनियर लोग मौजूद थे। और दूसरा अहम सवाल, क्या मौलाना ने भी कुछ दिया है? क्या मौलाना वो जो बात कर रहे थे कि जी वो अगर बाद में कोई FATF का मामला है तो वो बाद में देख लेंगे, अभी तो दस्तखत करो और इस गैरानी काम ना करो, ये सवाल भी मैंने पूछा मौलाना से भी यहाँ जो टाक हुई तो उसमें पूछा तो वो उन्होंने उसका जवाब नहीं दिया। तो मौलाना इस वक्त इस फेज़ में जीत चुके हैं, लेकिन क्या कुछ हार के भी आए हैं या कोई वादा भी करके आए हैं? शहरियार साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं, हमारे साथ प्राइम मिनिस्टर की बीट भी करते हैं और रिलीजियस बीट भी कवर करते हैं। ये उतार चढ़ाव ऐसे ऊंच नीच हो रही थी, शहरियार ज़रा बताइएगा ये क्या खोया, क्या पाया? अब लगता है ये कि एक दरमियानी रास्ता दोनों ने निकालने का सोचा है, और ठीक है, अच्छा है कि किसी तनाज़े में जाए बगैर इस मामले को हल कर लिया जाए, क्योंकि जितना ये तूल पकड़ता मामला उतना ज़्यादा बैनुल अक़वामी सतह पर जो हमारे मदारिस के मामले को देखा जाता है और उसके हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जाता है, तो वो मुश्किल पेश आती है हमारे लिए। अच्छा हुआ कि बजाय इसके कि, क्योंकि मौलाना ने तो बड़ी सख्त लहजे में बता दिया था कि हम यहाँ पर आके आपके दरवाजे भी बंद कर सकते हैं, यहाँ पर बैठेंगे, धरना देंगे, और फिर धरना हमारा वो वाला भी नहीं होगा कि जो आप समझे कि हम उठ के चले जाएंगे। ये वो वाले मदारस हैं जो असली हैं जी, वो कागजी वाले नहीं हैं, कागजी मदारस नहीं हैं। ये पहले भी जब PTI के दौरे हुकूमत में भी जब मौलाना फजल रहमान यहाँ आए, बैठे G9 में आकर, हमने देखा कि इतने मुनज़्ज़म फोर्स थी ये कि इतने दिन बैठने के बावजूद ना कोई पत्ता टूटा, ना कोई गमला टूटा इस शहर में, ना मेट्रो बंद हुई, ना कोई और चक्कर हुआ। इत्मीनान से बैठे थे, अपनी जब उनको यकीन दहानी कराई गई उठ के उसी तरह चले गए। सुप्रीम कोर्ट के बाहर आए मौलाना फजल रहमान, और सुप्रीम कोर्ट का जब मामला था तो यहाँ पर आके उन्होंने धुआंधार खिताब भी किया, धरना दिया, यहाँ पर सारा दिन यहाँ पर बैठे, और जिस वक्त उन्होंने अपने मुजाहिरीन को कहा कि आइए चले तो सब उठकर यहाँ से चले गए। तो अब ये जब हुकूमत के लिए बड़ा मुश्किल मरहला था कि आपको हर तरफ से जो है घेरा डला हुआ है, तो ऐसे में मज़ीद आपको अपने लिए मुसीबत को दावत नहीं देनी चाहिए। तो अगर कोई मामला हल होता था तो उस हवाले से हुकूमत ने अच्छा किया कि हुकूमत ने एक कदम आगे बढ़ाया। और इसमें मैं आपको बताऊं कि इसमें नवाज़ शरीफ का बड़ा अहम किरदार है। मियां नवाज़ शरीफ ने हुकूमत को हिदायत की कि यह मामला फौरी तौर पर हल किया जाए, और उसके लिए उनकी हिदायत पर फौरी तौर पर वज़ीर आज़म ने रब्ता किया गुज़िश्ता शब मौलाना फजल रहमान से, और उन्हें आज यहाँ पर दावत दी। तो साथ में उन्होंने इत्तेहादियों को भी अपने बुलाया, पीपल्स पार्टी के लोग भी, राजा परवेज़ अशरफ और कमर ज़मान कायरा मौजूद थे, उनकी मौजूदगी में ये बात हुई। और मेरा ख्याल है कि ये मामला अब अपने, लेकिन शहरियार ये बात तो सदर साहब ने जो 8 एतराज़ात लगाए, क्या वो आसिफ अली जरदारी हिमसेल्फ ने वो एतराज़ात लगाए थे? ज़ाहिर है ऐवान सदर के लॉ सेक्शन ने वो एतराज़ात लगाए थे, उसके रेफरेंसेस दिए थे कि मदारस जिस तरह तालीम सूबों में जा चुकी है 18वीं आईनी तरमीम के बाद, तो अब तालीम का मामला, मदारस का मामला जो है वो सूबों में चला गया है। तो ये एतराज़ात ऐसे तो नहीं थे। फिर वो जो उन्होंने कहा कि आलमी पाबंदियाँ लग सकती हैं, फिर जो उन्होंने कहा FATF का एतराज़ आ सकता है, फिर GSP+ का कहा, फिर आलमी प्रोपेगंडे का कहा, तो फिर ये सब को जिसने ये एतराज़ लगाया था उसने गलत लगाया था। नहीं, मेरा ख्याल है कि एक और तरीका पहले भी होता है कि जब कोई कानून बनने जाता है तो उसके ऊपर आपको पता है कि एक कमेटी कैबिनेट की भी बनी हुई है जो उन तमाम कवानीन का जायज़ा लेती है। फिर उस सतह पर मुशावरत हुई, फिर उसमें कायमा कमेटी में मुशावरत हुई, और उसके बाद तमाम फरीक़ैन की मर्ज़ी से एक ड्राफ्ट बना, और उस पर
جو ہے اس کی منظوری دونوں ایوانوں سے لی، تو کیا جب آپ وہاں سے منظور کر رہے تھے تو آپ کو نہیں معلوم تھا کہ اس میں کیا کیا پیچیدگی ہے؟ اس وقت بھی معلوم نہیں تھا، جب 8 اعتراضات لگ رہے تھے اس وقت بھی معلوم نہیں تھا، اور جب مولانا صاحب چڑھ دوڑنے کو تیار ہو گئے پھر آپ کے نزدیک سب کچھ ہی نامعلوم ہو گیا؟ سب جو ہے اب کلیئر ہو گیا کہ یہ جو اعتراضات تھے ان کو بھی دور کیا جائے گا، اور جو مولانا کے تحفظات تھے ان کو بھی دور کیا جائے گا، اور ایک ایسا درمیانی راستہ نکالا جائے گا جس سے دونوں کی فیس سیونگ ہوگی، کہ نہ جے یو آئی کو اور اتحاد تنظیمات المدارس کو کوئی ایسا لگے کہ ہمارے خلاف کوئی کام ہوا، اور نہ کوئی ایسا بیک فٹ پہ جائیں گے اتنا زیادہ کہ تو کچھ چیزیں اپنی منوائیں گے اور کچھ چیزیں ان کی مانیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ چلیں گے۔ چلو جاوید نور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، ریلیجیس بیٹ پہ بھی اور ادروائز بھی، اوور آل بھی بہت بڑی نظر ہے۔ یہ جو شہریار بھائی کہہ رہے ہیں کہ دونوں طرف سے منوایا جائے گا، مجھے تو نہیں سمجھ آ رہی کہ کیا منوایا جائے گا۔ مثلا اگر منڈے یا ٹیوزڈے کو اسی سٹیٹس کے مطابق کہ سینٹ اور اسمبلی بل منظور کر چکی ہے، نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا، تو اس کے مطابق پھر منوایا حکومت نے کیا منوایا؟ اب دیکھیے ساری جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں یہ بڑی یعنی کئی جگہ تو مذاق خیز بھی لگتی ہے۔ ایک قانون بننے جا رہا جو قانون سالہ سال اور 1 صدی 2 صدی تک بھی وہ قانون برقرار رہے گا، اور معاملہ ہے مدارس کا، اور مدارس سے مراد یہ کہ آپ لاکھوں طلبہ کے مستقبل کی بات کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ یہ بڑا اہم معاملہ ہے۔ ایک بل جو ہے وہ پیش ہوا، منظور ہوا، اور اس پر پھر اتنی زیادہ جو ہے وہ دھول اڑی، اور یہ فیصلہ نہیں ہو پا رہا تھا کہ یہ بل جو ہے منظور ہو چکا تو کیا یہ قانون بنے گا یا نہیں بنے گا۔ اب صورتحال یہ مجھے لگ رہی ہے کہ یہ قانون جس پر وزیر اعظم نے آمادگی ظاہر کی ہے کہ جس طرح سے مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ یہ قانون بننے جا رہا ہے، اور ان کی تمام جو اعتراضات تھے وہ اعتراضات جو ہے انہوں نے وزیر اعظم کی مسرت کی ہے، حکومت کے اور صدر کی جانب سے جو لگائے گئے تھے۔ اب ایسا لگتا ہے کہ جو بل منظور ہوا وہ ایز اٹ از جو ہے وہ اب اس کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کر دیا جائے گا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ مولانا فضل الرحمان ایک بات کر چکے کہ اب یہ بل جو ہے وہ منظور ہوا، قانون بنا، اور پھر اس پہ اگر کوئی اعتراض رکھتا ہے تو اس کے بعد یہ معاملہ دوبارہ سے جو ہے کچھ عرصے بعد پارلیمنٹ میں لایا جائے اور اس میں کچھ جو ہے وہ اصلاحات کی جائیں، تو ایک معاملہ یہ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن اب یہ صورتحال دیکھنی ہوگی کہ حکومت جو ہے جس پر بہت زیادہ دباؤ بھی ظاہر ہے کہ بین الاقوامی دباؤ بھی ہے، اور جو اعتراضات بھی سامنے آئے، اور بالکل یہ بات کہ آئین یہ کہتا ہے 18ویں ترمیم کے بعد کہ تعلیم صوبائی معاملہ ہے، تو یہ بڑا الجھا ہوا معاملہ، حکومت نے اسے حل کرنے کی اب کوشش کی ہے، اور واقعی یہ بڑا سوالیہ نشان ہے کہ 8 اعتراضات جو صدر مملکت کی جانب سے لگائے گئے اب ان کی کیا حیثیت ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ وہ بھی صدر جو ہے کوئی انفرادی شخصیت نہیں ہے، کوئی آصف علی زرداری نے نہیں، بلکہ صدر کی منصب کی جانب سے جو ایک اہم سب سے بڑا آئینی عہدہ ہے ملک کا، ان کی جانب سے یہ آئینی اعتراضات اٹھائے گئے، تو یہ ان پہ سوالیہ نشان ہے کہ جاوید مجھے ایک اور خدشہ لگ رہا ہے، اللہ کرے میرا یہ خدشہ غلط ثابت ہو، یہ جو پاکستان کے میزائل پروگرام کے حوالے سے امریکہ نے کہا، اب یوں ہی یہ دستخط ہوتے ہیں، اور خواجہ آصف کی اس بات کو ملا کے پڑھیں جس میں خواجہ آصف نے کہا کہ ہاں عالمی ادارے امریکہ کے بغیر ہمیں کچھ بھی نہیں دیتے اور ہم کسی اور کارے کے نہیں ہیں، اور یہ میزائل پروگرام اور ادھر سے مدارس کا یہ سائن ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ایف اے ٹی ایف والا تماشا بھی لگ جاتا ہے، تو پاکستان تو ایک اور بہت بڑے دباؤ میں نہیں آ جائے گا؟ جی ہاں، بہت سارے مسائل ہیں، اب یہ کس طرح سے حکومت ہینڈل کرے گی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ ایک معاملے کو سدھارا جائے، پہلے تو اس کے قدم جو ہے مضبوط ہوں، تاکہ مولانا فضل الرحمان جو کہ آپ جانتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان ایک بڑی سیاسی قوت ہیں، اور مولانا فضل الرحمان اگر دھرنے کا دینے کا اعلان کرتے ہیں، مولانا فضل الرحمان اگر لانگ مارچ کا اعلان کرتے ہیں تو وہ ایک رسمی اعلان نہیں ہوگا، وہ بہت ان کا جو احتجاج ہے وہ احتجاج رسمی نہیں ہوتا، اور وہ بڑا مؤثر احتجاج ہوگا حکومت کے لیے، اس احتجاج سے پھر ایک درد سری ہوگی، تو اس درد سری سے نمٹنے کے لیے حکومت نے ابھی فیصلہ کیا کہ پہلے ایک قانون جو ہے مولانا فضل الرحمان کی مرضی کے مطابق جو انہوں نے دلائل دیے اس کو تسلیم کر لیا جائے، اور یہ قانون جو ہے اسے اس کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے، اور پھر جب اے ٹی ایف کا معاملہ یا کچھ اور آئیں تو پھر مولانا فضل الرحمان کو منایا جائے، اور اس میں کچھ چیزوں کا اضافہ کر کے کوئی ایسا درمیانی راستہ نکالا جائے کہ وہ کہتے ہیں کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے، تو یہ صورتحال اس طرح کی بن رہی ہے، اور آگے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کے بہت سارے خدشات ہیں، اور ظاہر ہے کہ پاکستان جو بہت سارے مالی مسائل کا شکار ہے، اور ہماری معیشت جو ہے وہ اس وقت قرض پہ چل رہی ہے، اور آئی ایم ایف جو ہے اس کی بات ہمیں ماننی پڑتی ہے، اور اے ٹی ایف سے بڑی مشکل سے ہم نے اس کی گرے لسٹ سے جو ہے وائٹ لسٹ میں آئے ہیں، تو یہ سارے مسائل موجود ہیں۔ اب یہ حکومت کا کام ہے کہ وہ مستقبل میں اس تنازع کو کس طرح سے حل کرتی ہے، اور مدارس کا معاملہ کیا ہمیشہ کے لیے حل ہوا؟ لگتا ہے ایسا ہے کہ یہ معاملہ حل نہیں ہوا، بلکہ ایک پہلو جو ہے اس کا کسی اور پہلو سے یہ معاملہ دوبارہ سے نکل کے سامنے آیا۔ ابھی جو ہے طاہر اشرفی صاحب کا تازہ ترین بیان آیا ہے جی کہ مدارس کی رجسٹریشن کے حوالے سے مدارس کے بورڈ میں اختلافات موجود ہیں، اگر حکومت اتحاد تنظیمات المدارس کو وزارت صنعت کے ساتھ منسلک کرنے کی اجازت دیتی ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن مدارس کے 15 بورڈز میں سے 10 بورڈز اس پر متفق ہیں
तो उनको वज़ारत शहरियार तालीम के साथ मुंसलिक शहरियार ये दोनों इस मामले पे पहले भी थे, तारिक शरीफी पहले भी ये कह चुके हैं, ये भी कह चुके हैं कि अगर उन्होंने वजारत तालीम के साथ जुड़ना है तो जुड़ जाए, हमें एतराज़ नहीं। ठीक। मसला हमारे घर का नहीं है ना, मसला तो मैं बड़े घर का, आलमी घर की बात जी कर हाँ, रहा हूँ ना, जी इशू हाँ। तो उसकी बात मुझे नज़र आ रही है। मेरा ख्याल है कि हम वीडियो काफ़ी लेंथी होगी, लेकिन अगर हम इसको सम अप करें इस गुफ्तगू को, पता नहीं ये दुरुस्त होगा या नहीं। वो जो कहते हैं ना वक्ती तौर पे, शायद अगर कोई थोड़ा सा शहरियार बड़ा जमहूरी आदमी है और मुझे उम्मीद है कि माफ़ कर देगा, मैं थोड़ा सा ऐसे बदतमीज़ भी हूँ, जो मुंह में आते हुए रोकता कम ही हूँ। मुझे तो लगता है कि ये 100 प्याज और 100 जूते खाने पे एंड हुआ है। आगे क्या मौलाना ने दिया है, ये आगे जो ही अगली तय निकलेगी ना, वो सवाल का जवाब आएगा कि मौलाना जवाब में आपने क्या दिया, तो वो आपके सामने रखेंगे, असल खबर वो होगी। इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।